की दावत पहुंचाऊंगा, खास खास बातें लिखूंगा, अव्वल ता आखिर देखूंगा। बड़े खजरा की आगोशे सुकून के वास्ते, गुंबदे खजरा की आगोशे सुकून के वास्ते, इल्म इरफा के हमें या रब दिखा दे रास्ते, इल्म इरफा के हमें या रब दिखा दे रास्ते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीज़न 11 लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा चौथा सिलसिला है। 3 मुकाबले हो गए, 3 टीमें सेलेक्ट हो गई। आज बारी है उन 3 पीछे रह जाने वाले टीमों की जिनके लिए आज ज़हनी आजमाइश में आखिरी मौका है आगे जाने का। 3 में से एक टीम ने होना है सेलेक्ट। आज 2 यानी 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान मुकाबला होगा, अनोखे अंदाज से होगा। इन तीनों से एक बारी में सवालात होंगे और ये तीनों का स्कोर कार्ड में बताता रहेगा कि आज कौन सी टीम ने आगे जाना है। तीनों टीमें अपनी जगह मौजूद हैं, हम आपको तारुफ भी करवाएंगे और फिर उसके बाद इंशाल्लाह सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। याद रहे हम आपसे रोज़ाना एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आपने एप्लीकेशन के ज़रिए, ज़हनी आजमाइश की एप्लीकेशन के ज़रिए देना है। अगर अभी तक आपने ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की, अपने फ़ोन के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए आप जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। रोजाना एक सवाल हम उस पर करते हैं, हजारों आशिकान रसूल उस पर हमें जवाब दे रहे हैं। हम चाहते हैं आप भी उसे डाउनलोड कर लें और घर बैठे हमारे साथ शामिल हो जाएं। इस वक्त ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन पर सवाल जारी कर दिया गया होगा, जाइए जवाब दीजिए। थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह मैंने भी आपसे एक सवाल जो ये सवाल क्विज एप्लीकेशन पे है वो पढ़ के भी आपको सुनाना है। कल आपसे एक सवाल किया गया था, थोड़ी देर में इंशाल्लाह उस सवाल का जवाब और उसकी भी कुरानंदाजी करेंगे और इंशाल्लाह ज़बरदस्त सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। तीनों टीमें मौजूद हैं। आज हमारे साथ मीरपुर खास रहीम यार खान और लाला मूसा के इस्लामी भाई हैं और यकीनन ये बड़ी तैयारी करके आए होंगे क्योंकि आज आखिरी मौका है, या तो यहाँ से घर जाना है या अगले मुकाबले में जाना है। देखें क्या जज्बात हैं, क्या तैयारी है, क्या तासुरात हैं। बारी बारी इस्लामी भाई अपना नाम बताएंगे। इन सब के नाम वैसे भी हमारी इनकी टेबल पर भी मौजूद हैं, हमारे नाजरीन को भी पता चले कि हम किससे बात कर रहे हैं। जी हुजूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद नोमान अत्तारी है। मैं जामियातुल मदीना मीरपुर खास दर्जा खामिसा में पढ़ता हूँ। माशाअल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम रेहान रज़ा अत्तारी है। मैं जामियातुल मदीना में दर्जा सादिसा का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा नाम मोहम्मद अली जान है और मैं एसएल शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई कॉलेज मीरपुर खास इंटर क्लास का तालिब इल्म। अली जान कल बिल्कुल करीब पहुँच के पीछे आ गए, क्या तासुरात हैं और अब आज आगे जाना है या वापस मीरपुर खास जाना है? नियत तो अल्लाह से अच्छी की है, नियत करने का सवाब है, आगे जाने की नियत कर, आगे जाने की नियत है। तैयारी की है कुछ? जी ज़रूर। चले जनाब। रहीम यार खान के इस्लामी भाई। मोहम्मद सबान बिन इशफाक अहमद, जामियातुल मदीना फैज़ान रज़ा रहीम यार खान में सानिया का तालिब इल्म। जी माशाल्लाह। दूसरे इस्लामी भाई। मोहम्मद सैफुल्लाह अत्तारी बिन शेर मोहम्मद खान अत्तारी, जामियातुल मदीना सादिकाबाद में दर्जा साबिया यानी 7वें दर्जे का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अगले भाई। मोहम्मद ताहिर सईद अत्तारी, रहीम यार खान से, अपना बिजनेस है दुकान में। लाला मूसा के इस्लामी भाई। जी। आरिफ शुएब अत्तारी, अल्हम्दुलिल्लाह दारुल मदीना में एज अ टीचर जॉब कर रहा हूँ और साथ साथ स्टडी भी अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर्स। जी। अगले भाई। मोहम्मद सुफियान रज़ा अत्तारी, जामियातुल मदीना गुजरात के दर्जा सादिसा का तालिब इल्म।
माशाअल्लाह जी। अतीक अहमद अत्तारी जामिअतुल मदीना गुजरात के दर्जा सादसा का तालिब इल्म। माशाअल्लाह। जनाब लाला मूसा, रहीम यार खान या मीरपुर खास, देखना यह है तीनों में से किस टीम ने आगे जाना है। मुकाबला लेकर आगे चलते हैं। इससे पहले मैं सवाल आज का पढ़ देता हूं जो आपसे एप्लीकेशन ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन पे पूछा जा चुका है। ऑनलाइन सेगमेंट्स में जाइए और जाकर जल्दी जवाब दे दीजिए। सवाल यह है, मस्जिद खैफ कहाँ है? मस्जिद खैफ कहाँ है? आपने ये जवाब देना है। 4 ऑप्शंस हैं। नंबर 1 अरफात, नंबर 2 मुजदलिफा, नंबर 3 मिना और नंबर 4 इनमें से कोई भी नहीं। आपने ये जवाब आप उसमें से चूज करना है। अपनी आईडी नंबर सेव कर लीजिएगा। जब आप जवाब देंगे आपको आईडी नंबर स्क्रीन पर आ रही होगी। उसी आईडी नंबर से सिलसिले के आखिर में पता चलेगा कि इनामात किस तक पहुंचने हैं। ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन अगर डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से उस क्विज एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर लें। मैं चाहूँगा स्क्रीन पर उस क्विज एप्लीकेशन का जो मोनोग्राम है वो भी दिखाया जाए ताकि हमारे नाजरीन उसको देख लें और जल्दी जल्दी डाउनलोड कर लें। जनाब गुजारिश है यूसुफ बापू से कि जो सवाल कल किया गया था उसमें सवाल और उसका सही जवाब और खुशनसीब इस्लामी भाइयों के नाम और उसके बाद कुरान अंदाजी, पहले ये कर लेते हैं। सवाल कल किया गया था कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो का नाम हैदर किसने रखा? जवाब है जो फैज़ान नमाज से पढ़ा जा सकता था। आपकी वालिदा माजिदा हजरत सैयदतुना फातिमा बिनते असद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने सही जवाबात जो हम तक पहुँचे और जिनके नाम इस वक्त लिस्ट में हमारे पास मौजूद हैं, बिनते सादिक कराची से, सिदरा बिनते इकबाल, मामू कांजन, बिनते अख्तर हुसैन, हसन फरीद बिनते मोहम्मद फादिल, उम्मे अलीशा नवाज, मोहम्मद अली बिनते मोहम्मद शरीफ, बिनते मोहम्मद अहमद बिनते अब्दुर्रहमान, जहूर मजहर उस्मान अत्तारी बिनते आबिद हुसैन, रहीम बख्श अत्तारी बिनते सलीम, मोहम्मद अबू बकर अत्तारी, बिलाल खान, हाफिज तैयब अब्दुल जब्बार अत्तारी। और कुरान अंदाजी बाबू शरीफ के हाथों करते हैं इंशाल्लाह। क्या बात है जी। जो इनाम निकला है वो निकला है बिलाल खान इस्लामाबाद से। चलें जनाब, बिलाल खान साहब आप अपना एड्रेस भेजिए तो आप तक भी हम तोहफा पहुंचाते हैं। नाज़रीन आइए देखते हैं कल मुकाबला हुआ और वाकई वन ऑफ द ब्यूटीफुल कंपटीशन था। कई लोगों की सांसें बेतरतीब हुई, मुकाबला बराबर हो गया। कौन सी टीमें थीं, कौन आगे गया, कौन पीछे रहा, आइए देखते हैं ज़हनी आजमाइश सीजन 11 के तीसरे मुकाबले की कुछ झलकियां। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज तीसरा सिलसिला है। आज मजीद 2 टीमें हमारे दरमियान हैं और आज हमारे साथ मीरपुर खास सिंध की भी एक टीम है और फैसलाबाद पंजाब से भी हमारे इस्लामी भाई तशरीफ लाए हैं। क्या जन्नत में नींद होगी? नींद एक किस्म की मौत है जी, और जन्नत के अंदर मौत नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 28 नंबर है मीरपुर खास वालों के, 30 नंबर है फैसलाबाद वालों के। अब चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ। इनमें से कौन से सहाबी का चेहरा नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुशाबे था? हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत दाहिया कल्बी रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन साबित रदियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु तआला अन्हु। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है मीरपुर खास वालों की। नंबर पसंद कीजिए। 4 नंबर। 4 नंबर। इमाम आजम रहमतुल्लाह तआला अलैह का नाम क्या है? मोहम्मद बिन इदरीस, नौमान बिन साबित, मोहम्मद बिन इस्माइल, मोहम्मद बिन अकील। नौमान बिन साबित। नौमान बिन साबित। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आला हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैह के डैश का नाम मौलाना नकी अली खान था। भाई, चचा, वालिद या बेटे? गौर से जवाब दीजिएगा। वालिद का नाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब मुकाबला हो गया बराबर। अब मैं बारी बारी दोनों टीमों से सवाल करूंगा। सवाल भी हो सकता है, कोई शेर भी हो सकता है।
नबी पाक अलैहिस्सलाम के वो कौन से सहाबी हैं ग़ज़वा उहद में कि जब वो तीर चला रहे थे तो नबी पाक ने फरमाया तीर चलाओ मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान। हजरत साद बिन नबी वकास रदी हजरत साद बिन नबी वकास जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसकी 2 बूंद है कौसरो सलसबी, 10 सेकंड रह गए। जिसकी 2 बूंद है कौसरो सलसबी, 3 सेकंड रह गए, जल्दी करें। अल्लाह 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 है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। बहुत शानदार, बहुत शानदार। मैं मीरपुर खास वाले पीछे जरूर रहे लेकिन कमाल की टीम, कमाल की तैयारी। आज कोई नहीं हारा, बस हमारी मजबूरी यह है कि हमें किसी एक टीम को आगे लेके जाना होता है, मगर आपको फिर मौका मिलेगा। नॉर्मली नाजरीन हमने देखा कि ज़हनी आजमाइश के पिछले सीजन्स में इस तरह के मुकाबले हमें क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल और फाइनल में जाकर मिलते हैं, मगर कल का मुकाबला वाकई, बल्कि स्टार्ट के तीनों ही मुकाबले बड़े क्लोज कंपटीशन से हो रहे हैं। टीमों की तैयारी नज़र आ रही है और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन इस्लामी भाई आए हैं, अल्लाह पाक इनको मजीद बरकत अता फरमाए। मगर आज यकीनन 2 टीमों ने हमसे जुदा होना है। खाली हाथ उन्हें भी नहीं भेजेंगे, तहाइफ देकर भेजेंगे। जो जीतता है हम उसको तोहफा नहीं देते, जो दूर जाता है उसको तोहफा देते हैं, क्योंकि जीतने वाले को आगे ले जाते हैं। अब देखना यह है कि आज कौन सी 2 टीमें तहाइफ लेकर हमसे जाएंगी। शुरू करते हैं। आज तोहफा क्या देना अब्दुल हबीब भाई? हाँ, ये तो बापू बताएंगे इंशाल्लाह कि 2 टीमों को जब हमसे जुदा होंगे तो क्या देंगे। जी, इन्हें बहुत सारी दुआओं के साथ गिलाफ काबा शरीफ के मुबारक दाग पीस और सूट पीस देंगे इंशाल्लाह। 14 मुबारक पानियों का मजमुआ भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बहुत सारी दुआएं भी देंगे। और दिल थोड़ा सा गमगीन होगा तो मुंह मीठा करने के लिए मदीने की चॉकलेट्स भी। मदीने की चॉकलेट, अभी से दिल गमगीन वाली बातें नहीं करो बापू। चले जनाब, चलते हैं हम पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इल्म नूर है। मीरपुर खास वालों से करेंगे पहला सवाल, और सवाल यह है ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लि अखीही मा युहिब्बु लि नफ्सिही। ये हदीस मुबारक का तर्जुमा सुनाए। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लि अखीही मा युहिब्बु लि नफ्सिही। इस हदीस का तर्जुमा सुनाए। इस हदीस मुबारक का तर्जुमा यह है कि तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि वो अपने भाई के लिए भी वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करे। क्या खूबसूरत हदीस है। तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता कि अपने भाई के लिए भी वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है रहीम यार खान वालों से। अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बच्चों से अपने लिए क्या दुआ करवाते थे। हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बच्चों से ये फरमाया करते थे कि बच्चों दुआ करो कि उम्र बख्शा जाए। हाय हाय, बच्चों दुआ करो कि उम्र बख्शा जाए। इतने बड़े सहाबी रसूल, इतना बड़ा मर्तबा, आजिज़ी देखें और बच्चों से दुआ करवाना। हमें भी सुन्नत पर इस तरीके पर अमल करना चाहिए, नाबालिग बच्चों से दुआ करवानी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बच्चों को अपने साथ खाना खिलाने के क्या फ़वाइद हैं। लाला मूसा वाले जवाब देंगे जनाब। हुक्मा बयान करते हैं कि अगर 6 साल का बच्चा हो जाए तो उसको वालिदैन अपने साथ खाना बिठा कर खिलाया करें कि इसके ज़रिए से, इसके सबब से उसके अंदर मुस्बत असरात जो है ना वो नाफिज होंगे इसके अंदर। और ये काम क्या है? और ये सुन्नत है जी, ये नबी पाक की सुन्नत भी है। 6 साल की उम्र के बच्चे वालिदैन के साथ खाना खाएं तो उनकी सेहत पर भी अच्छे असरात पड़ते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तीनों टीमें ये जान लें कि इस बार एक तो आपके पास भी आखिरी मौका है और दूसरा जवाब सवालात भी थोड़े हैं, यानी आपके साथ 5-5 इल्म नूर है कि सवालात नहीं होंगे, 4-4 होंगे, तो गलती की गुंजाइश कम है। रीकैप करने का, दोबारा कवर अप करने का मौका कम होगा, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि गलती ना हो। सवाल है मीरपुर खास वालों से, इस इबारत का तर्जुमा सुनाएं। अल मरउ अला दीनी खलीलिही फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिल। फरमाया कि मर्द
حدیث پاک میں ہے کہ مرد اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، تو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ وہ اپنا دوست کس کو بنا رہا ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے، آج کل جس کو دیکھو لوگ دوست بنا لیتے ہیں۔ یہ ذرا روایت سنیے گا کہ آدمی اپنے دوست کے دین اور اس کے طور طریق پر ہوتا ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ وہ دیکھے کس سے دوستی رکھتا ہے، کیا ہمارا دوست ایسا ہے کہ جو ہمیں جنت میں لے جائے گا، ہمارے لیے مغفرت کا باعث ہوگا۔ یہ غور کیجئے، بزرگوں کو قول ہے دوست وہ ہوتا ہے جسے دیکھ کر خدا یاد آ جائے۔ آج تو ایسے دوست بنائے جس کو دیکھ کر سنیما یاد آتا ہے، برے کام یاد آتے ہیں۔ نہیں جناب، دوست وہ ہونا چاہیے جو ہماری آخرت کی بہتری کا بھی سبب بنے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ رحیم یار خان والوں کی باری ہے۔ حضرت محمد بن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ان هذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم۔ اس عبارت کا ترجمہ بتائیں۔ دے دے ایسی ہم کو ایمان و یقین کی روشنی، دیکھ لے جس روشنی۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ علم دین ہے تو تم دیکھو کہ تم اپنا علم دین کس سے حاصل کرتے ہو۔ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ علم دین کس سے سیکھا جا رہا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اس عبارت کا ترجمہ سنائیے۔ المرء مع من احبا۔ اس کا ترجمہ ہے کہ آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ انسان اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ اگر چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن انبیاء، صدیقین، شہداء، اولیاء کے ساتھ حشر ہو تو زندگی میں ان سے سچی محبت کیجئے۔ آج لوگ ان سے محبت کرتے ہیں جن کے ساتھ محشر میں اٹھنا پسند نہیں کرتے، تو ایسی محبت کا کیا فائدہ۔ اللہ والوں کی اللہ مجھے اور آپ کو محبت نصیب فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جناب تیاری مضبوط نظر آ رہی ہے، تینوں ٹیمیں برابر برابر۔ میرپور خاص کی باری۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے؟ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو ذو النورین اس لیے کہتے ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شہزادیاں حضرت رقیہ اور ام کلثوم کے بعد دیگریں آئیں۔ یہ کے بعد دیگرے حضرت عثمان غنی کے نکاح میں نبی پاک کی 2 صاحبزادیاں نکاح میں آئیں۔ یاد رہے اولاد آدم میں پوری دنیا میں کسی اور کے نکاح میں کسی نبی کی 2 بیٹیاں نہیں آئیں۔ یہ شرف حضرت عثمان غنی کو ملا، اس لیے انہیں ذو النورین کہا جاتا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ یوسف بھائی باری تو نہیں ہے ناظرین کی، لیکن اگر اسی بات پر ایک شعر اعلیٰ حضرت نے کہا ہے، دیکھیں کون سناتا ہے۔ حضرت عثمان غنی کو ذو النورین جو کہا جاتا ہے، کون سنائے گا یہ شعر؟ سبحان اللہ۔ اور کیوں کہا جاتا ہے اعلیٰ حضرت نے یہ بھی بتایا۔ انشاءاللہ جو جواب صحیح دے گا اسے ہم امام اہل سنت کی بڑی ہی خوبصورت تصنیف ہدائی کے بخشش تحفے میں دیں گے، اور ساتھ ساتھ نعتیہ دیوان۔ نعتیہ دیوان انشاءاللہ۔ چلیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علی شیر اطاری سکھر سے۔ ماشاءاللہ جی۔ ہو مبارک تم کو ذو النورین، جو نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا۔ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذو النورین جوڑا نور کا۔ اللہ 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 ماشاءاللہ جناب۔ اب باری ہے رحیم یار خان والوں کی۔ جناب تھوڑا سا ہم آگے پیچھے ہو گئے تھے، دوبارہ آ جاتے ہیں۔ اگر نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے اذان دے دی تو کیا حکم ہوگا؟ آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی ہے، ہر ٹیم کے پاس ایک ایک آپشن مدد کا ہے پہلے 4 راؤنڈز میں۔ اگر وقت شروع ہونے سے پہلے اذان کا جواب دے دیا جائے تو اس اذان کا اعادہ کیا جائے گا، اور اگر دوران اذان نماز کا وقت ہو جائے تو پھر بھی اعادہ کیا جائے گا۔
وقت ہونے کے بعد اذان کہی جائے. قبل از وقت اگر کسی نے اذان کہہ دی یا وقت ہونے سے پہلے شروع ہوئی اور دوران اذان میں اذان کا وقت آ گیا تو اس کا اعادہ کیا جائے گا, دوبارہ اذان دی جائے گی. جواب درست دے دیا ہے. سوال ہے کیا فرائض کے علاوہ باقی نمازوں کے لیے بھی اذان ہے؟ جی نہیں, فرائض کے علاوہ باقی کسی نماز کے لیے اذان ضروری نہیں ہے. فرائض کی نماز کے علاوہ مثلاً وطر, جنازہ, عیدین, نظر, سنن, تراویح, استسقاء, چاشت, کسوف, خسوف, نوافل میں اذان نہیں ہے. جواب درست دے دیا ہے. میر پور خاص والوں کی باری ہے. اخنوخ کس نبی کا نام ہے اور انہوں نے کون کون سے علوم ایجاد کیے تھے؟ ناظرین, شاید بہت سارے ناظرین کو پہلی بار پتا چلے گا کہ اخنوخ جو ہے وہ کس نبی کا نام ہے. ان کا نام کچھ اور مشہور ہے, وہ آج آپ کو معلوم ہو جائے گا. یہ حضرت ادریس علیہ نبی جینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کا نام ہے کیونکہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے علم نجوم اور علم ریاضی ایجاد کیا. علم نجوم اور علم ریاضی بھی انہوں نے ایجاد کیے. حضرت ادریس علیہ الصلاۃ والسلام کا نام اخنوخ ہے. جواب درست دے دیا ہے. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے اور یہ سوال کریں گے ہم رحیم یار خان والوں سے, وہ کون سے مشہور فرشتے ہیں جو صرف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہی تشریف لائے. یہ بڑی اہم بات ہے کہ نبی پاک کے علاوہ کسی اور نبی کے پاس وہ فرشتے حاضر نہیں ہوئے. حضرت اسرافیل علیہ السلام وہ فرشتے ہیں جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے تھے. جی جناب, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حضرت اسرافیل حاضر ہوئے اور اس سے پہلے وہ کسی اور نبی کے پاس نہیں تشریف لے گئے. جواب درست دے دیا ہے. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے جناب. سب سے پہلے قلم سے لکھنے, کپڑے سینے, سلے ہوئے کپڑے پہننے, ہتھیار بنانے اور ترازو استعمال کرنے والے کون تھے؟ سنیے گا ذرا ناظرین. آج دنیا میں بہت سارے غیر مسلموں کی ایجادات کے بارے میں بات ہوتی ہے کہ فلاں چیز فلاں نے بنائی, فلاں چیز فلاں نے بنائی. آج سن لیجئے کہ سلے ہوئے کپڑے سینے, پہننے, ہتھیار بنانے اور ترازو استعمال کرنے والی شخصیت کون ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام کے پوتے حضرت ادریس علیہ السلام. جی جناب, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پوتے حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام. جواب درست دے دیا ہے. یہ اتنی پیاری پیاری دلچسپ معلومات پتہ ہے کہاں سے ملتی ہے؟ یہ سوالات بنا ہے ماہنامہ فیضان مدینہ فروری سے. تو ماہنامہ فیضان مدینہ بکنگ کروا لیں, ہر مہینے گھر پر پورے معلومات کا بنڈل پیکج پہنچ جایا کرے گا اور بڑے سستا, بڑا چیپ, جس کو آپ کے آسان اور بہت جس کو آپ کے نامینل پرائز ہے. مکتبۃ المدینہ والے موجود ہیں. یوسف بھائی کتنے کا ہے ماہنامہ فیضان مدینہ؟ صرف 800 روپے کی بکنگ ہے اور وہ پورا سال آپ کے گھر پر, آپ کے ڈور اسٹیپ پر آ کر آپ کو انشاءاللہ ماہنامہ پہنچا دیا جائے. پہنچانے کی سروس بھی شامل ہے. کوریئر سروس بھی شامل ہے. اگر آپ اس میں رنگین شمارہ چاہتے ہیں تو اس کی 1100 روپے فیس ہے. زبردست. اب یہ تو باقی گفٹ دینا چاہیے. ہم کسی کے گھر پہ ویسے ہی دوست کے گھر پہ بک کرا دیں. اس پہ اگر مجھے ڈاکٹر سن رہے ہیں, بزنس کمیونٹی کے لوگ سن رہے ہیں, اپنے آفس پر بھی بلوائیں, اپنے آفس پر بھی یہ رسالہ بک کروا لیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا, کچھ لوگ انتظار کرتے ہیں, ویٹنگ میں بیٹھے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کون کون سے رسالے ادھر رکھ دیتے ہیں لوگ, اپنے گناہوں میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں. فیضان مدینہ پڑھا ہوگا, جتنی دیر آپ کسی کو انتظار کرائیں گے اتنی دیر وہ انشاءاللہ علم دین سیکھ لے گا. تو ایک اور اپورچونٹی ہم یہاں پر دیتے ہیں کہ ذہنی آزمائش کے دوران جو اس شمارے کی بکنگ کرواتا ہے اس کے لیے زبردست قسم کے مدنی تحائف ہر ہفتے قرآن اندازی کے ذریعے پیش چلیں بھائی, یہ ایک اور اناؤنسمنٹ ہے. ذہنی آزمائش کے دوران ایسا نہیں کہ یہاں آ کے بکنگ کرانی ہوگی. آپ دنیا میں جہاں کہیں ہیں آپ بکنگ کروائیے, آپ کی رجسٹریشن نمبر ہم تک پہنچ جائے گا اور ہر جمعرات کو انشاءاللہ ذہنی آزمائش کے سلسلے میں ہم قرآن اندازی کریں گے. دنیا بھر میں جن جن لوگوں نے بکنگ کرائی ہے انشاءاللہ ان میں سے کچھ لوگوں کو سلیکٹ کر کے تحفہ دیں گے. جی کل بھی انشاءاللہ قرآن پہلی قرآن اندازی کل ہوگی, پہلی ہو رہی ہے کل. تو ابھی بھی بکنگ کرا لیں جناب. آن لائن کیسے بکنگ کرا سکتے ہیں؟ نمبر بھی موجود ہے, فون نمبر بھی موجود ہے. جلدی جلدی ماہنامہ فیضان مدینہ بک کرا لیجئے. چلتے اسکور بورڈ کی جانب. پہلا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا, کوئی بھی پیچھے رہنے کے لیے تیار نہیں ہے. سارے سوال سبھی نے درست دیے ہیں. جواب بتائیے. 8 اور 8 تینوں کے جواب برابر ہیں. چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. جناب اس سیگمنٹ کے اندر ہم سوالات کرتے ہیں دونوں ٹیموں سے اور اس میں سنتے ہیں پیارے پیارے اشعار. امید ہے دونوں ٹیمیں تیار ہوں گی. میر پور خاص والوں سے شعر سنیں گے. میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے. یاد رہے 3 اشعار پوچھے جائیں گے تینوں ٹیموں سے.
میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا۔ حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا۔ رحیم یار خان والوں سے سوال، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچہ کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا۔ خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے، کیا کمال کا کلام ہے۔ ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے، پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہو، پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے کافی ہمارے لیے دو جہاں میں، اشارہ فقط تیرے چشم کرم کا، ہے کافی ہمارے لیے دو جہاں میں، اشارہ فقط تیری چشم کرم کا، جواب درست دے دیا ہے۔ یہاں پر لحد میں قیامت میں پل پر، صاف اور شفاف دیکھے ہم شفا کے راستے، صاف اور شفاف دیکھے ہم مدد کا آپشن ہے آپ کے پاس۔ یہاں پر لحد میں قیامت میں پل پر مدد لیں گے جناب، چلیں گے مددگار کی طرف، دیکھیں کون مدد کرتا ہے۔ چار میں سے کس اسلامی بھائی کو آپ کال کرنا چاہیں گے؟ مہروز بھائی کو کال کی جائے۔ جب تک مہروز بھائی سے انشاءاللہ رابطہ ہو جاتا ہے، یہاں اسلامی بھائیوں سے شعر سن لیتے ہیں۔ اچھا، یہ بڑا پیارا پیارا کلام چل رہا تھا، اور وہ کلام بڑا خوبصورت تھا نا، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا۔ اسی کلام کا پہلا شعر سنائیے، اسی کلام کا پہلا شعر، اور کوشش کیا کرے یوسف بھائی کہ ان سے جواب لیں جو ذہنی آزمائش کی کانٹیسٹنٹ نہ ہو، کسی ٹیم کا حصہ نہ ہو تو بہتر ہے۔ جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد شہزاد اتاری ہے۔ تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا، جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک کی توجہ حاصل کرنے کا ایک زبردست طریقہ نبی پاک پر درود پاک پڑھنا بھی ہے ماشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ ان کو ہم مدینے شریف کے ہی کاؤنٹر اور مبارک پانیوں کا اچھا، تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا تو نام لینے والا درود پڑھنے والا تحفہ بھی دے دیا، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور یہ کلام کس نے لکھا ہے، کون بتائے گا؟ حالانکہ یہ مکتب پڑھا گیا ہے، مولانا حسن رضا خان صاحب۔ میں ایسے ہی پوچھ رہا تھا، ہر چیز تحفے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ چلے جناب، کیا کال مل گئی ہے کہ نہیں؟ جی مہروز بھائی سے رابطہ ہو جائے تو بتائیے گا۔ ایک سوال یہاں پر حاضرین سے کر لیتے ہیں۔ جی ذرا سوال کر لیں۔ کئی سارے جلسے حاضرین نے دیکھے ہوں گے، مگر بتائیے کہ نماز کے دوران ایک ایسی ادا ہے کہ جسے جلسہ کہا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دو سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ دو سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں، جواب درست دے دیا ہے۔ ماہنامہ فیضان مدینہ اور مجموعہ پانی مبارک کا۔ چلیں ماشاءاللہ، رابطہ ہوا مہروز بھائی سے یا پھر کسی اور مددگار کی طرف چلیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ مہروز بھائی سے انشاءاللہ رابطہ ہو گیا ہے، اور امید ہے کہ وہ پھر آپ کا سوال بھی سنیں گے، اور اللہ نے چاہا تو وہ جواب بھی دیں گے انشاءاللہ۔ ایک اور خوبصورت سا سوال یہاں پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
महरोज भाई अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शायद मेरी आवाज उन तक नहीं जा रही है। महरोज भाई आपसे आप लाइन पे मौजूद हैं? मदीना आवाज नहीं आ रही है। अच्छा, चले आवाज आपको दोबारा पहुंचाते हैं। मेरी आवाज आ रही है महरोज भाई? ठीक है, कुछ वॉइस में प्रॉब्लम है तो इंशाल्लाह एक और सवाल कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मददगार तो मिल गए हैं लेकिन अभी वॉइस की मदद बाकी है, इंशाल्लाह वो भी अभी थोड़ी देर में। यहाँ मौजूद हाजरीन से सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती मुबारक, मगर आपने बताना यह है कि उस कश्ती में कितने लोग सवार थे? वाह भाई वाह, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। हाँ, वेरी इंटरेस्टिंग। कितने कश्ती में सवार थे? अच्छा, इंशाल्लाह जो सही जवाब देगा उसे हम शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत की बड़ी ही खूबसूरत किताब गीबत की तबाहकारियां ये तोहफे में पेश करेंगे, और बड़ी ही खूबसूरत मकतबतुल मदीना ने इसे जारी की है। हाँ, बहुत प्यारा टाइटल बना दिया, बड़ा प्यारा खूबसूरत जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम नेमतुल्लाह तारी है, मेरा ताल्लुक बाबुल मदीना कराची से। कश्ती में 82 लोग। जी यूसुफ भाई। नहीं जनाब, मेरे पास जो तहरीर है वो ये नहीं है। अच्छा, 82 नहीं थे जनाब। चलें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद वक्कास कादरी 80 लोग थे सवार। जी माशाल्लाह, मोहम्मद वक्कास भाई ने बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। अच्छा, 80 थे, माशाल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया जनाब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महरोज भाई कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्li हाल। तबीयत कैसी है आपकी? कभी गए आप रहीम यार खान? रहीम यार खान जी एक दफा मदनी काफिले में जाना हुआ। ठीक है, आज आपको लगता है रहीम यार खान एक बार फिर दावत मिल जाएगी अगर आपने सही जवाब दिया, वरना फिर जाने का इरादा कैंसिल कर दीजिएगा, क्योंकि आज आपसे मदद है। रहीम यार खान वाले मांग रहे हैं। एक शेर में ये थोड़ा सा अटक गए हैं और हमने एक मदद का ऑप्शन रखा है। शेर में पढ़ देता हूँ पहली लाइन, आप उसका जवाब देना चाहे तो दे सकते हैं। इनकी मर्जी है उस सवाल को इंक्लूड करते हैं या नहीं करते। शेर ये है, यहाँ पर लहद में क़यामत में पुल पर। इसकी दूसरी लाइन पूरी करनी है आपने। एक दफा मिसरा दोहराइएगा। यहाँ पर लहद में क़यामत में पुल पर। महरोज भाई के लिए कितना वक्त होगा? सहारा है बस एक शफीए उमम का। सहारा है बस एक शफीए उमम का। जी जनाब, क्या कहते हैं? दुरुस्त। ये दुरुस्त मान रहे हैं आप इसको शामिल करना चाहते हैं। ये गलती हुई तो आपकी गलती मानी जाएगी। महरोज भाई आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। यहाँ पर लहद में क़यामत में पुल पर सहारा है बस एक शफीए उम्म का। अब बारी है लाला मूसा वालों की, जो रिजवा मदीन। महरोज भाई बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा, वक्त पर आपने इनकी मदद कर दी। अब आप रहीम यार खान जाएं, देखें इंशाल्लाह, उम्मीद है। अब्दुल हबीब भाई वैसे हम खाना भी खा रहे हैं, आपका सिलसिला भी देख रहे हैं, बच्चे भी साथ हैं माशाल्लाह। सब बच्चों को भी प्यार दीजिएगा। शेरोज कैसे हैं मुन्ने? जी शेरोज, हाँ, मेरा सलाम दीजिएगा, प्यार कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, आए कभी सिलसिले में भी आई। वालेकुम सलाम, माशाल्लाह बेटा कैसे, ठीक है? अब जरा सिलसिला जारी है, अब आप सिलसिला देखिए इंशाल्लाह, और खाना भी खाइए पेट भर के। चलें, लाला मूसा के इस्लामी भाइयों से सवाल, जो रिजवा मदीने को देखे तो कह दे ये नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम। आए हाय कि नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जो रिजवा मदीने को देखे तो कह दे कि नक्शा है बिल्कुल ये बागे इरम का। अब मीरपुर खास के इस्लामी भाइयों से सवाल है, थोड़ा सा सवाल मुश्किल करूंगा, दूसरी लाइन पढ़ूंगा। फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। इस शेर की पहली लाइन पढ़नी है, बहुत प्यारा शेर है।
फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। गरीबों दर्द मंदों की दुआ तुम हो, फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। गरीबों दर्द मंदों की दवा तुम हो, दुआ तुम हो, फकीरों बेनवाओं की सदा तुम हो, निदा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एलबीआर खान वालों से सवाल है, ठिकाना बेठिकानों का शहे हर दो सरा तुम हो। पहला मिसरा पढ़ेंगे। रहीम यार खान वालों के पास अब मदद का ऑप्शन भी नहीं बचा है। हमारे मल जाओ मावा हमारा आसरा तुम हो, ठिकाना बेठिकानों का हमारा ठिकानों का शह हर दूसरा तुम हो। हमारा बल जाओ मावा हमारा आसरा तुम हो, ठिकाना बेठिकानों का शहे हर दो सरा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा तुम हो। क्या प्यारी बात की है, क्योंकि नबी पाक का कोई सानी नहीं है, अपना दूसरा भी प्यारे आका को ही कहा। बड़ा अच्छा अंदाज। बोला सानी हो तुम आका नहीं सानी कोई जिसका, अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा। वाह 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 वाह। वो लासानी हो तुम आका नहीं सानी कोई जिसका, अगर है दूसरा कोई तो अपना दूसरा तुम हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। बिल्कुल जबरदस्त तरीके से दोनों टीमें आगे जा रही हैं। अब इससे पहले कि खैर यहाँ अशार तो पूछ ही लिए हमने, अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और फिर तीसरे सेगमेंट की तरफ चलेंगे जी। 14 तीनों के 14 नंबर हैं, तीनों टीमें बराबर बराबर। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है फैजाने नमाज। जनाब मीरपुर खास के इस्लामी भाइयों से इब्तिदा करेंगे। पहला सवाल, हदीस मुबारका में खुजली को बुरा ना समझने की क्या वजह बयान की गई है? हदीस पाक में आया कि खुजली को बुरा ना समझो, क्योंकि इससे स्किन डिजीज जैसे कि जुजाम कोड़ वगैरह का इंसदाद खत्म हो जाता है, तो खुजली को बुरा ना समझो। यानी खुजली को बुरा ना कहो, क्योंकि इससे जुजाम यानी जो स्किन कैंसर वगैरह होता है, अमराज़े जिल्दिया वगैरह होते हैं, इसका इंसदाद हो जाता है कोड़ से, और स्किन डिजीजेस से बंदा बच जाता है। खुजली उन चीजों को रोक देती है। सुभान अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जनाब अब सवाल है रहीम यार खान वालों से, जिसने दुरुस्त वजू किया और दुरुस्त नमाज पढ़ी उसके लिए हदीस मुबारका में क्या बिशारत है? नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने दुरुस्त वज़ू किया जैसा कि हुक्म है और दुरुस्त नमाज पढ़ी जैसा कि हुक्म है, तो अल्लाह ताला उसके पहले के गुनाह मुआफ़ फरमा देता है। जिसने वजू किया जैसा कि हुक्म है और नमाज पढ़ी जैसी कि हुक्म है, तो जो कुछ पहले किया है मुआफ हो जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फैजाने नमाज किताब से बड़े प्यारे प्यारे सवाल आपकी तरफ आ रहे हैं। क्या आपने फैजाने नमाज किताब खरीद ली है या अपने पास रख ली है? जरूर हासिल कीजिए। इंसाइक्लोपीडिया है, खजाना है इल्म दीन का। नाजरीन अब वजू कर कर नमाज पढ़ने वाले की फजीलत भी सुन ली आपने। नियत कर लें हमारी आज के बाद कोई नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। इस शेर का मतलब बताएं। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। देख ले जिस रोशनी में हम जिना के रास्ते, देख ले जिस रोशनी में। शेर का मतलब है कि अगर ज़िंदगी मिलने का मकसद जो था वो अल्लाह ताला की इबादत करना था, अल्लाह ताला की बंदगी करना था, लेकिन अगर बंदगी ना की तो सिवाय शर्मिंदगी के कुछ हाथ नहीं आएगा। यानी हमें जिंदगी मिली ही रब्बे करीम की इबादत और बंदगी के लिए है, लिहाजा अगर जिंदगी इबादत और बंदगी के बगैर गुजरी तो आखिरत में शर्म उठानी पड़ेगी। अल्लाह हमें बनाने का मकसद हमें याद रखने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह की बंदगी में इबादत में हम जिंदगी गुजारें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदी का हकीम किस सहाबी रसूल को फरमाया?
جناب بڑی پیاری حضور رحمت عالم جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس امت کی حکیم عویمر یعنی ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو درداء کا نام بھی شاید بہت سارے لوگوں کو پہلی بار پتا چلے گا. ان کا نام عویمر تھا اور عویمر کو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک نے امت کا حکیم فرمایا. جواب درست دے دیا ہے. رحیم یار خان والوں آپ کی باری ہے. اس کو کیا کہیں گے سرائکی میں؟ تواری واری ہے. ہاں جواب صحیح. ڈیسو کیا شیطان کھاتا پیتا بھی ہے؟ جی ہاں روایت میں ہے کہ شیطان کھاتا پیتا ہے اور نکاح بھی کرتا ہے. شیطان کھاتا پیتا اور نکاح بھی کرتا ہے. خطرناک دشمن ہے, خبردار رہیے گا. جواب درست دے دیا ہے. اب باری ہے لالا موسیٰ والوں کی. جناب بتائیے جب نمازی نماز میں التحیات پڑھتے ہوئے السلام علیکہ ایہا النبی کہے تو کیا تصور کرے؟ فیضان نماز سے سوال حاضرین سے بھی ہونا ہے. یوسف بھائی سوال تیار ریڈی رکھیں. جی جب نمازی نماز پڑھ رہا ہو التحیات پڑھ رہا ہو تو جب السلام علیکہ ایہا النبی آئے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے دماغ کے اندر نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال بھی گزرے. اور پھر کیا عرض کرے؟ اور پھر عرض کرے السلام علیکہ ایہا النبی. کیا بات ہے. جب التحیات پڑھتے پڑھتے یہاں پہنچے, جی یہ ضروری تو نہیں ہے لیکن اس تصور میں رہے. آپ نے کہا لفظ ضروری ہے, یہ ضروری نہیں, لیکن جب نمازی نماز میں التحیات میں السلام علیکہ ایہا النبی کہے تو تصور میں ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف فرما سمجھتے ہوئے عرض کرے السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعنی اے نبی آپ پر سلام اور اللہ پاک کی رحمتیں ہوں اور اس کی برکتیں ہوں. سبحان اللہ. جب نماز میں ہم اے نبی کہتے ہیں, یا نبی کہتے ہیں, ایہا النبی کا مطلب یہ بنتا ہے تو نماز کے باہر یا رسول اللہ یا نبی اللہ کہنے میں کوئی حرج نہیں. جواب درست دے دیا ہے جناب. فیضان نماز سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. یہاں تو لگتا ہے کچھ کرنا ہی پڑے گا ان سب کے لیے, ورنہ یہ تو سارے جواب ٹھیک دے رہے ہیں. چلیں جناب یوسف بھائی سوال کیجئے. فیضان نماز سے انشاءاللہ سوال کرتے ہیں کہ جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے لیے کیا انعام حدیث مبارکہ میں بتایا گیا؟ جی جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, جنہوں نے پڑھی ہوگی وہ جواب دے سکیں گے انشاءاللہ. چلو ایک ہاتھ تو اٹھا ہے, دیکھیں. جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زین الاسلام الطاری. جی جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جی یوسف بھائی مائک دیجئے پیچھے. جی بالکل. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کے مضمون کے مطابق جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. فیضان نماز ہی انہیں تحفے میں پیش کی جا رہی ہے. کیا بات ہے. 450 روپے اس کا ہدیہ ہے, لیکن اس پر زبردست ایک اسکیم ہمارے مکتبۃ المدینہ نے جاری کی ہے. اگر کوئی اس کا 1 یونٹ خریدتا ہے تو وہ 2000 روپے کا دیا جائے گا اور 1 یونٹ کے اندر 5 کتابیں دی جائیں گی. 400 روپے میں کتاب پڑے گی. چلیں جناب ایک اپنے لیے لے لیں, 4 گفٹ دے دیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں ملیں گی. چلیں جناب اب چلتے ہیں ایک بار پھر اسکور بورڈ کی جانب. دیکھتے ہیں فیضان نماز سیگمنٹ کے بعد معاملہ کہاں پہنچا ہے. دیکھ لے جس روشنی میں ہم جنہوں کے راستے بالکل ساتھ ساتھ 18. مجھے بار بار کان میں ہمارے ڈائریکٹر کہہ لیں, روح رواں کہہ رہے ہیں کہ عبدالحبیب بھائی کالیں بہت ساری آتی ہیں, بہت ساری رہ جاتی ہیں. آپ سلسلے کے دوران بھی کچھ کال لے لیں. چلیں جناب ان کی بات پر لبیک کہتے ہیں, 2 کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. بتائیے کیا کہتے ہیں ہمارے ناظرین. محمد حسن رضا اتاری فیصلہ آباد سے عرض کر رہا ہوں. جی حضور. سلسلہ ذہنی آزمائش ماشاءاللہ عز و جل بہت اچھا ہے. اللہ عز و جل عبدالحبیب بھائی اور ذہنی آزمائش کی پوری مجلس کو شاد و آباد رکھیں. آمین. عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ جو آپ مختلف زبانیں بولتے ہیں تو اگر آپ اس کے چند جو ہے وہ الفاظ مدری چینل کے حاضرین اور ناظرین کو بھی یاد کرائیں اور اگلے دن مدری چینل کے ناظرین آپ کو سنائیں تو اس سے جو ہے وہ مدری چینل کے ناظرین بھی جو ہے وہ یہ جو زبانیں ہیں یہ سیکھ جائیں گے. چلے ماشاءاللہ یہ اچھا مشورہ ہے, اس کو مجلس اپنے مشورے میں شامل کرے, اس کو غور کرتے ہیں انشاءاللہ. ایک اور کال دے دیں.
پشتو میں بھی ایک بیان دے دے، پشتو میں، پشتو زبان میں. میری بیٹی کہہ رہے کہ پہلے دعا کے لیے التجا ہے عبدالحبیب بھائی سے. دوسری بات یہ ہے کہ پشتو میں ایک پروگرام بنا دے، پشتو میں، پشتو زبان میں. خان صاحب آپ فکر نہیں کرو، ہم پشتو میں بھی سلسلہ کریں گے انشاءاللہ. پشتو سیکھ لیں ویسے آپ جلدی. پشتو تو مجھے ویسے ہی میرا پرابلم تو یہ ہے کہ میں کئی علاقوں میں جاتا ہوں تو خان صاحب مجھے پٹھان سمجھ کے پشتو میں باتیں شروع کر دیتے ہیں، پھر میں ان کو کہتا ہوں میں پٹھان نہیں ہوں. لیکن نو ڈاؤٹ انشاءاللہ ہم بالکل کریں گے. آج بلوچی کی باری ہے اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم انشاءاللہ پشتو سلسلہ بھی لے کر آئیں گے انشاءاللہ، بالکل لائیں گے. جناب اب چلتے ہیں ایک بار پھر اگلے سیگمنٹ کی طرف، سلسلے کو واپس لاتے ہیں. تینوں ٹیموں کے 18 نمبر ہیں اور سیگمنٹ کا نام ہے تعارف قرآن. ماشاءاللہ ذہنی آزمائش سلسلے کی آپ ترتیب دیکھیں کہ ماشاءاللہ عشق و مستی بھی ہے، سلسلے میں تراوٹ بھی ہے، علوم دینیہ بھی ہیں کیونکہ علم نور ہے، عشق کے بول ہیں، اور پھر نماز جو سب سے اہم فریضہ ہے اس کی تاکید، اس کے لیے مزید امفسائز کرنے کے لیے سلسلے کا سیگمنٹ ہے فیضان نماز. اور سبحان اللہ، قرآن سے بڑھ کر کون سی کتاب ہے؟ قرآن ہمارے دلوں میں اتر جائے، اس اچھی نیت کے ساتھ ایک سیگمنٹ شامل کیا گیا تعارف قرآن. ذہنی آزمائش دیکھتے جائیے، قرآن، نماز، علم دین اور عشق رسول کا یہ خوبصورت مدنی گلدستہ مدنی چینل آپ کے لیے پیش کرتا ہے. اب باری ہے میرپور خاص والوں کی. قرآن میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کی تعداد کتنی ہے؟ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے. نبی پاک کے معجزوں کی تعداد قرآن میں کتنی ہے؟ ویری انٹرسٹنگ کوسچن. آپ کے پاس ابھی مدد کا آپشن باقی ہے. قرآن کریم میں حضور احمد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے 60,000 معجزات کا بیان ہے اور 3,000 اس کے علاوہ ہیں. اور حقیقت کیا ہے؟ اور حقیقت یہ کہ آپ علیہ السلام کے معجزات بے شمار ہیں. اللہ اکبر. ایک قول کے مطابق قرآن مجید میں نبی پاک کے 60,000 معجزوں کا ذکر ہے، 3,000 معجزات اس کے علاوہ ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ نبی پاک کے معجزے بے شمار ہیں. کیا بات اعلیٰ حضرت نے لکھ دی. آپ لکھتے ہیں سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زبن پھول، سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زبن پھول، لب پھول بدن پھول زکن پھول دہن پھول، آقا تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ مہن پھول. جواب درست دے دیا ہے. رحیم یار خان والوں کی باری ہے. حدیث مبارکہ میں سورہ نور اور سورہ مائدہ کن کو سکھانے کا حکم ارشاد فرمایا گیا ہے؟ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ مائدہ اپنے مردوں کو سکھاؤ اور سورہ نور اپنی عورتوں کو. جی، عورتوں کو سورہ نور کی تعلیم دی جائے، مردوں کو سورہ مائدہ سکھایا جائے حدیث پاک کے مضمون کے مطابق. جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں کوہ طور کی قسم یاد فرمائی گئی، اس کی کیا وجہ ہے؟ چونکہ کوہ طور پر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا کلام سنایا گیا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جس پہاڑ کو اللہ کے نبی علیہ السلام سے نسبت حاصل ہو جائے وہ پتھر اور پہاڑ بھی نسبت والا ہوا جاتا ہے. کیا بات ہے. اللہ والوں سے پہاڑ اور پتھر کو بھی نسبت ہو جائے تو وہ بھی عظمت والا ہو جاتا ہے. اس لیے کوہ طور کی قسم یاد فرمائی گئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس پہاڑ پر کلام الہی سنایا گیا. جواب درست دے دیا ہے. سورہ شورا کا نام سورہ شورا کیوں رکھا گیا؟ میرپور خاص والوں سے سوال. کیونکہ اس صورت کے اندر جو ہے مسلمانوں کے ایک وصف کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ اپنے کام مشورے کے ساتھ کرتے ہیں، اس وجہ سے اس کا نام سورہ شورا رکھا گیا. شورا کا معنی ہے مشورہ، اور یہ لفظ اس سورت کی آیت نمبر 38 میں موجود ہے جس میں مسلمانوں کا یہ وصف بیان کیا گیا کہ ان کا کام ان کے باہمی مشورے سے ہوتا ہے. اس مناسبت سے اس کا نام سورہ شورا رکھا گیا ہے. آپ کا جواب درست مانا جا رہا ہے. جواب درست ہے. قرآن کریم میں کن چیزوں کو مبارک فرمایا گیا؟ چند بتائیے.
قرآن کریم میں چند چیزوں کو مبارک فرمایا گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، شب قدر کو، زیتون کے درخت کو، بارش کے پانی کو اور طور سینا کو. ہائے ہائے، طور سینا کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، بارش کے پانی کو، شب قدر کو، زیتون کے درخت کو. جواب درست دے دیا ہے. قرآن عظیم کے کثیر اسما ہیں، بہت سارے نام ہیں جو کہ اس کتاب کی عظمت و شرافت کی دلیل ہیں. 6 مشہور اسما ان کے سنائیے. قرآن، کتاب، برہان، فرقان، مصحف، نور. سبحان اللہ. قرآن، برہان، فرقان، کتاب، مصحف، نور. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ جناب، ابھی تک کسی ٹیم نے کوئی غلطی نہیں کہی ہے. ان کے ارادے آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ یہ کیا تیاری کر کے آئے ہیں اور پتہ نہیں آخر میں ہمارا کیا حل کرنا ہے. چلیں جناب، 4 سیگمنٹ کمپلیٹ ہوئے، سب کے پورے نمبر، کوئی غلطی نہیں کی. اس سے پہلے کہ ہم ابھی بریک کی طرف جائیں، نعت خوانی سنیں، آپ سے کالز آپ کی لیں، محاسبہ کریں، وقت ہوا ہے بہت پیاری انوکھی معلومات لینے کا. آئیے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں انوکھی معلومات. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پروگرام ہے ذہنی آزمائش سیزن 11 اور سیگمنٹ ہے انوکھی معلومات. مدنی چینل کے ناظرین، 1986 میں ایک ایکسیڈنٹ ہوا and it was described as world's worst nuclear disaster. 240 افراد اس سے متاثر ہوئے. ریڈیو ایکٹیو ریز پورے علاقے میں پھیل گئیں. خطرناک شعاعیں تھیں جنہوں نے لوگوں کو متاثر کیا. ہوا کیا تھا؟ جب تحقیقات ہوئی تو پتا چلا کہ جو سائنسدان کام کر رہے تھے they were sleep deprived. ان کی نیند پوری نہیں ہوئی تھی. اسی طرح دنیا میں بہت سے ایسے حادثات رپورٹڈ ہیں جو نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے ہوئے. ہیومن برین سنکس ان اٹس اون ڈبری. انسانی دماغ کو اگر نیند پوری نہ ملے تو وہ اپنے بنائے ہوئے گند میں ڈوب جاتا ہے، اور اگر نیند پوری نہ ہو تو دماغ کو وہی کام کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. ریممبر، sleep is not optional lifestyle luxury but it's a non-negotiable biological necessity. نیند کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ توجہ نہ دی جائے کہ ہو گیا نہ ہوا تو بھی ٹھیک ہے، بلکہ یہ اہم ترین ہے. it's your life support system. آج 21ویں صدی میں انسانیت کو درپیش اہم ترین مسائل میں نیند کی کمی ہے. it is said that less sleep is an epidemic، جو کہ یادداشت کی کمی کی وجہ بھی بن سکتی ہے. کوگنیٹو اینڈ میموری ڈکلائن اور الزائمر ڈیزیز کی ایک وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ پرسسٹنٹلی آپ سلیپ لیسنس میں رہتے ہیں اور نیند پوری نہیں لیتے. اب بہتر نیند کے لیے کیا کیا جائے؟ سب سے پہلے ریگولیرٹی، پابندی وقت. سونے اور جاگنے کا ایک وقت طے کر لیجئے. چھٹی کا دن ہو، ویکنڈ ہو، جو وقت مقرر ہے اسی پہ سوئیں، اسی پر جاگیں. ریممبر، اٹس اے کنگ. اٹ ول امپروو دا کوالٹی اینڈ کوانٹٹی آف یور سلیپ. یہ آپ کی نیند کے معیار کو اور اوقات کو بہتر کر دے گا. اور دوسرا ہے درجہ حرارت. یاد رکھیے، جب انسان سونے لگتا ہے اس کے جسم کے درجہ حرارت میں کچھ کمی ہوتی ہے. تو سوتے وقت جس جگہ آپ سوتے ہیں نہ وہاں زیادہ گرمی ہو نہ وہاں زیادہ سردی ہو. اور ایک حیران کن ریسرچ سنیے، یہ ہے ویٹڈ بلینکٹ. یعنی اگر لحاف جو آپ اوپر لیتے ہیں وہ تھوڑا بھاری ہوگا تو نیند زیادہ اچھی آئے گی. ریکمنڈیشنز کے مطابق 15 پاؤنڈ تک اس سے سینسری ریسپٹرز پر پریشر پڑتا ہے اور نیند زیادہ اچھی آتی ہے. کمرے میں اندھیرا رکھیے. سٹریس اور ٹینشن کی وجہ سے بھی نیند اڑ جاتی ہے. تو جو بھی پریشانی ہو اس کو لکھ لیں. جب آپ لکھیں گے اس سے بھی فرق پڑتا ہے. قرآن مجید کی سورہ یونس میں ارشاد ہوا، وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ اس میں سکون حاصل کرو، اور دن کو آنکھیں کھولنے والا بنایا، بے شک اس میں سننے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. رات اور دن اللہ عز و جل کی عظیم نعمتوں میں سے ہیں. رات کے وقت آدمی آرام کرتا ہے اور سکون حاصل کرتا ہے. سونے سے قبل کی دعا بھی پڑھ لیجئے اور باوضو سونے کی عادت ڈالیے، انشاءاللہ عبادت کا ثواب ملے گا. اور آج کی کتاب ہے ماہنامہ فیضان مدینہ. بہت ہی زبردست ماہنامہ ہے. ہر ماہ ہمارے لیے اسارٹڈ مضامین اس میں ہوتے ہیں، اور یہ جو ماہنامہ میرے ہاتھ میں ہے اس میں 62 ڈفرنٹ قسم کے مضامین ہیں.
ٹاپکس ہیں इसको आप बाकायदा सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके साथ साथ जो मोबाइल एप्लीकेशन का मैंने आज आपको तारुफ करवाना है वो है दारुल इफ्ता अहले सुन्नत। आप अपनी क्यूरीज मालूमात के लिए, रहनुमाई के लिए इस एप्लीकेशन को एंड्रॉइड और iOS प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कीजिए और खूब फायदा हासिल कीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वशी वशी इस्लामी बरता। हमारे बलूची इस्लामी भाई रेडी हो जाएं इंशाल्लाह, क्योंकि आज वतन के रंग ज़हनी आजमाइश के संग में हमने बलूची ज़बान में मदनी फूल पेश करने और उनकी दिलजोई के लिए मैंने ये गेटअप किया है, उनका लिबास पहना है। आइए शुरू करते हैं वतन के रंग ज़हनी आजमाइश के संग। आप वरग़े सुन्नतो आदाब वशी वशी इस्लामी बरता बयाए मरूची आप वरग़े सुन्नतो आदाबा सर पद बे अन्नुमा बलोची ज़बां सीखा गया अगा बयाने नीमा मनाचे रदी बोत माँ शुमारा चे पहल लोटा। यानी इसका मैं उर्दू तर्जमा भी साथ साथ बयान करूँगा ताकि जो हमारे नाजरीन हैं वो भी साथ रहें और पता चले कि बलूची ज़बान में किस चीज़ को क्या कहते हैं। पानी पीने की सुन्नतें और आदाब। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, आइए पानी पीने की सुन्नतें और आदाब सीखते हैं। अभी मैं बलूची ज़बान सीख रहा हूँ, दौरान बयान अगर कोई गलती हो जाए मुझे मुआफ़ फरमा दीजिएगा। बयाए नू आप वरग़े सुन्नतो आदाब सिक्के। आइए पानी पीने की सुन्नतें और आदाब सीखते हैं। आप निंदो काई वरे रोज़ नाइये तो का वरे रास्ती दस्ता गूँ वरे आप हमा तरीका गूँ वरे के हर बार गिलासे दफाचे दीर कने पदासा ज़ीरे। पानी बैठकर पिएं, उजाले में देखकर पिएं, सीधे हाथ से पिएं। पानी इस तरह पिएं कि हर मर्तबा गिलास को मुंह से हटाकर सांस लें। पहला और दूसरी चक्कर यक यक घुंट वरे। पहली और दूसरी बार एक एक घूंट पिएं, यक यक घुंट वरे। सवमी साचे रंद अबिक्का आप वरग लोटे वर। और तीसरी सांस में जितना चाहे पानी पिएं। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइता हुश तरे डौला यक साए तहा आप मवरे बल्कि दो या सैर रंदा वरे और अंचू वरगा लगे बिस्मिल्लाह वाने। नबी पाक ने इरशाद फरमाया ऊंट की तरह एक ही घूंट में पानी ना पी जाया करो, बल्कि 2 या 3 बार पिया करो और जब पानी पीने लगो तो बिस्मिल्लाह पढ़ा करो। और अंचू वारतू अल्हम्दुलिल्लाह बुख्शे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उश्तुकाही आप वरगा चे मना फरमाइता बाज़े तेज गर्मे वरगा गूं या बाज गर्ब में चा या कॉफ़ी वरगा गूं दपे व गुट्टे और मादे तो का सोम वगैरह बैग ही खतरा अस्ती। और जब पी चुको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खड़े होकर पानी पीने से मना फरमाया। तेज़ गर्म खाने या खूब गर्म चाय या कॉफ़ी वगैरह पीने से मुंह और गले के छाले और मादे में वरम हो जाने का ख़तरा है। और इशिया के बाद डारिक सर्दी आप वरगा गूं अरीका और मादारा नुकसान भी रसी। फ्रिज या बर्फे बाज सर्दी आप मबी के ए रंगी आप बाजी नादुराही पैदा कंथ अल्लाह अज़्ज़ वजल मारा सुन्नत मुताबिक आप वरग़े तौफीक अता बिका आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। और मादे में वरम वगैरह हो जाने का खतरा है और फिर फौरन ठंडा पानी पीना मसूड़ों और मादे को नुकसान पहुंचाता है। फ्रीज़र या बर्फ़ का खूब ठंडा पानी ना हो कि ऐसा पानी मज़ीद बीमारियां पैदा करता है। अल्लाह अज़्ज़ वजल हमें सुन्नत के मुताबिक पानी पीने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाकई बड़ी मुश्किल लैंग्वेज, वन ऑफ द डिफिकल्ट लैंग्वेज। लेकिन इससे बड़ा मैं समझता हूँ कि इम्तिहान आपके लिए ये होगा कि आपने इसमें नात भी सुनानी है इंशाल्लाह। अब देखते हैं कि नात में इंशाल्लाह नात का मेरा साथ देंगे, मगर उससे पहले तो बलोची इस्लामी बराता ने वास्ता मर्चीगी सवाल। आज सवाल भी तो है बलोची इस्लामी भाइयों के लिए। देखें कौन आए हुए कोई बलोची बोलने वाले भाई। अच्छा मौजूद है, ओहो अच्छे खासे मौजूद है माशाल्लाह। चलें तैयार हो जाएं। आप वरग़े सुन्नत तरीका बुगोशे गए गोशी। कौन जवाब देगा? पानी पीने का सुन्नत तरीका बताना है लेकिन बलोची में ही जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अपनी नाम आबिद हुसैन अत्तारीन मंशा दालबंदी ज़िले चागी बलूचिस्तान ताल्लुक़ फैज़ान मदीना इमामत कोर्स तहा मक्की दर्जे तालिब इल्म में हूँ माशाअल्लाह।
Apa warage sunnat tariqa ishq ke gilas apan parastin dasta giragin aur apan tayal kanagin roshnai dema pada nindagin bismillah sharif wanagin apana sai gutte tawaragin tawli chakkara warte apan wapas gilasa dur kanagin dobi chakkara warte apan wapas gilasa dur kanagin dama kashagin saimi chakkar archi ka warte to akhar alhamdulillah gushagin पहला और दूमी चक्कर यक यक घूंट भरे। हाँ माशाल्लाह। ताई जवाब दुरुस्ती, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह माशाल्लाह, मरहबा। चले जनाब, अब इंशाल्लाह बलोची में नाज शरीफ के एक दो शेर मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आप भी मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या मुस्तफा सल्ले अला, या मुस्तफा सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तईसरा, नूरे खुदा बदरो दुजा का, नूरे खुदा बदरो दुजा, कुर्बा भी बाता तईसरा, या मुस्तफा सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तईसरा, जाकिर तवे शाकिर तवे, आबिद तवे साबिर तवे, या सैयदा सद मरहबा, आका या सैयदा सद मरहबा, कुर्बा भी बाता तईसरा, या सैयदा सद मरहबा, कुर्बा भी बाता तईसरा, या मुस्तफा का सल्ले अला, कुर्बा भी बाता तईसरा, नूरे खुदा बदरो दुजा, कुर्बा भी दाता तईसरा। सुभान अल्लाह। अब आज मेरा ख्याल है कि जो ये क्लिप अभी देख रहे हैं या बाद में सोशल मीडिया के जरिए देखें, कम से कम बलूचिस्तान वालों को जल्दी जल्दी मदनी काफिले में इस खुशी में सफ़र की नीयत करनी चाहिए। और मुझे मेरे बलूची इस्लामी भाइयों से बड़ी उम्मीद है कि आज या कल के सिलसिले में कॉल्स आएंगी कि आपने बलूची ज़बान में ये सिलसिला किया और इस खुशी में मदनी चैनल ने हमारे लिए सिलसिला किया, हम इंशाअल्लाह मदनी काफिले में फ़लाँ तारीख को सफ़र करेंगे। तो मेरे दिल में भी खुशी दाखिल होगी। मदनी चैनल आपका है, तमाम ज़बान बोलने वालों का है, दावत इस्लामी आप सबकी है। आइए और दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता हो जाएं। मदनी चैनल के नाज़रीन, अब वक्त हुआ है इंशाअल्लाह हम नात ख़्वानी भी करेंगे और फ़िक्र मदीना मुहासबा भी करेंगे, और उसके बाद इंशाअल्लाह तीनों टीमें आ जाएं और इंशाअल्लाह उसके बाद आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। इंशाअल्लाह पहले अब आगे आ जाए, आप लोग आगे आ जाए। अब इंशाअल्लाह पहले मुहासबा होगा और अपने अपने मदनी इनामात के रसाइल निकाल लें, अपने अपने मोबाइल की एप्लीकेशंस निकाल लें, और उसके बाद इंशाअल्लाह नात ख़्वानी होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहला मदनी इनाम, अच्छी अच्छी नीयतें की, पाँचों नमाजें तकबीर उला के साथ बाजमात अदा की, हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी, तस्बीह फ़ातिमा, सूरह इखलास पढ़ी, अज़ान व इकामत का जवाब दिया, 313 बार दुरूद पाक पढ़े, आते जाते मुसलमानों को सलाम किया, आप और जी से गुफ्तगू की, जायज़ बात के इरादे पर इंशाअल्लाह कहा, सलाम और छींकने के वाले की जवाब पर हम्द कही, दावत इस्लामी की इस्तिलाहात इस्तेमाल की, भूख से कम खाते हुए पेट का कुफले मदीना लगाया, 2 मदनी दर्स दिए या सुने, मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ा या पढ़ाया, 12 मिनट इस्लाही किताब और फैज़ान सुन्नत से तरतीबवार 4 सफ़हात पढ़े या सुने, फ़िक्र मदीना की, सलातुत तौबा अदा की, चटाई पर सोते हुए सिरहाने सुन्नत बख्श रखा, सुन्नत क़बलिया और फ़र्ज़ों के बाद वाले नवाफिल अदा किए, तहज्जुद, इशराक व चाश्त और अव्वाबीन अदा की, तहियतुल वज़ू और तहियतुल मस्जिद अदा की, कंजुल ईमान से 3 आयत मा तर्जमा व तफसीर तिलावत सुनी, 2 पर इनफरादी कोशिश की,
2 घंटे मदनी कामों पर सर्फ किए, अपने निगरानों की इताअत की, मांग कर चीज़ इस्तेमाल तो नहीं की, किसी से बुराई सादिर होने की सूरत में इस्लाह की, किबले की सिमत रुख किया, गुस्से का इलाज किया, फजूल सवालात तो नहीं किए, ना महरम रिश्तेदारों से पर्दा किया, फिल्में ड्रामे गाने बाजों से बचे, घर में मदनी माहौल बनाने की कोशिश की, तोहमत गाली गलौज से बचे, दूसरों की बात तो नहीं काटी, सदाए मदीना लगाई, आंखों का कुफले मदीना लगाते हुए निगाहें नीची रखी, किसी और के घरों के अंदर झांकने से बचने की कोशिश की, झूठ गीबत चुगली हसद तकब्बुर वादा खिलाफी वगैरह से बचे, दिन का अक्सर हिस्सा बावजू रहे, मुखातिब के चेहरे पर निगाहें तो नहीं गाड़ी, वक्त पर कर्ज अदा किया, मुसलमानों के अयूब की पर्दापोशी की, सबसे यकसा ताल्लुकात रखे, नमाज व दुआ में खुशू व खुजू पैदा करने की कोशिश की, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनकी ताईद दिल ना करे, ज़बान का कुफले मदीना लगाते हुए इशारों से लिख कर गुफ्तगू की, एक बयान या मदनी मुज़ाकरा या मदनी चैनल 1 घंटा 12 मिनट देखा, मजाक मस्खरी तंज दिल आज़ारी काकहा से बचे, ज़रूरी गुफ्तगू कम से कम अल्फाज में की, मायूब लिबास तो नहीं पहना। अल्लाह तबारक व तआला हमें मदनी इनाम का आमिल बनाए। आमीन आमीन आमीन। अब चलें जनाब, इंशाअल्लाह हम अल्लाह की रहमत से पहले नाज शरीफ सुनते हैं, फिर आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करते हैं। जी सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दिल में हो याद तेरी गोशाए तन्हाई हो, फिर आस्ताने पे तेरे से हो अजल आस्ताने पे तेरे से हो अजल वक्त अजल सर तेरी चौखट पे झुका हो, जितनी हो क़ज़ा एक ही सजदे में अदा हो। और जो मुझे पुरसिशे आमाल के बाद दोस्तों क्या कहूँ, उस वक्त तमन्ना क्या है, काश फरियाद मेरी सुन के ये फरमाए हुजूर, हाँ कोई देखो ये क्या शोर है, गोगा क्या है, कौन आफत ज़दा है, किस पे बला टूटी है, किस मुसीबत में गिरफ्तार है, सदमा क्या है, किससे कहता है कि लिल्लाह खबर लीजिए मेरी, क्यों है बेताब ये बेचैनी, करो ना क्या है, इसकी बेचैनी से है खातिर अक़दस पे मलाल, बेकसी कैसी है पूछो कोई गुजरा क्या है, यूं मलाइक करे मारूज के एक मुजरिम है, उससे पुरसिश है बता तूने किया क्या क्या है, सामना कहर का है दफ्तरे आमाद है पेश, डर रहा है कि खुदा हुक्म सुनाता क्या है, आपसे करता
خوف ہے کھٹکا کیا ہے سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے یوں ملائک کو ہو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے کس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے لو آیا میرا حامی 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 میرا غمخوار اماں آ گئی جاتن بے جا میں یہ آنا کیا ہے پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور اور فرمائے ہٹو ہٹو اس پہ تقاضا کیا ہے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہے محکوم ہے ہاں حکم والا کی نہ تعمیل ہو زہرا کیا ہے یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے بعد چشمے پر دور ہو کیا شان ہے رتبہ کیا ہے صدقے اس رغم کے اس سایہ دامن بے نثار اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے کب وہ چاہے کہ میری حشر میں رسوائی ہو دل میں ہو یاد تیری گوش تنہائی ہو اور برد جب خواب اجل سے ہو حسن کی آنکھیں اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو میری نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب وقت ہوا ہے کچھ کالز آپ کے سلسلے میں شامل کرتے ہیں آئیے کچھ کال سلسلے میں لیتے ہیں جی ماشاء اللہ عز و جل اصحاب عبداللہ تاری سوئی بلوچستان اور ارزاق ماشاء اللہ عز و جل ذہنی آزمائش مدنی چینل سلسلہ ذہنی آزمائش علاوہ مرشی بلوچستان ہے بلوچ عاشقان رسول ہیں دل باز باز خوش بھی تھا کہ ماشاء اللہ سب تھا بلوچی لباس خدا بلوچی مدنی پھول دا سکتے دل باز باز مشی بلوچستان والا خوش بھی تھا اللہ تعالیٰ ترا سلامت کت اللہ تعالیٰ مدنی چینل سلامت کت اللہ تعالیٰ امیر اہل سنت سلامت کت اللہ تعالیٰ ذہنی آزمائش ترقی عروجاں دا باز باز مہربانی حاج صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چلیں بھائی بلوچی کالز بھی آنا شروع ہو گئی اگلی کال دیجیے گا
میرا نام عائشہ تاریہ ہے. ویسے تو میرا ذہنی آزمائش سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے، لیکن سیگمنٹ تحریر کیجئے میں ہمیں بورڈ نہیں دکھتا. اور میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ تھی کہ آپ ذہنی آزمائش کوئز ایپ بچوں کا بھی بنا لیجئے. ذہنی آزمائش کی ایپ بچوں کی بنا لیجیے. بچوں بڑوں سب کے لیے وہ ایپلیکیشن ہے، آپ اس میں شامل ہو سکتے ہیں امی ابو کی اجازت کے ساتھ. اگلی کال دیجیے گا. حاجی عبدالحبیب انکل، میرا نام شیما ہے، میری عمر 6 سال ہے. آئے وطن جا رہا ہوں سندھی میں تو کڑی گنیائیو ہانے میمنی میں کڑے کرنا. انشاءاللہ ارادہ ہے اکڑو ناکڑے فیری میمنی زبان میں بھی کریں جی. ان کا کہنا یہ ہے کہ میمنی زبان میں وطن کے رنگ کب کریں گے. انشاءاللہ ایک آدھا سلسلہ مجھے بھی کرنے کا ارادہ ہے انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے گا. ماشاءاللہ سے عبدالحبیب بھائی، ذہنی آزمائش سیزن 11 بہت ہی پیارا چل رہا ہے. عبدالحبیب بھائی، آپ ہم سب گھر والوں کو بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں. اور آپ سے ایک مدنی التجا ہے کہ جو کوئی اپلیکیشن ہے اس پر جو سوال کیا جاتا ہے اس کو ایک دن پہلے بتا دیا جائے، اگلے دن کا جو سوال کیا جاتا ہے، تاکہ اسلامی بھائی جو دیتے ہیں سوال وہ بآسانی اس کو تلاش کر رکھ لے اور فوری جواب دے سکے. اس بارے میں رہنمائی فرما دیں. دیکھیں، ایک دن پہلے ایک سوال تو ہم کرتے ہیں آپ سے جو آپ نے جواب دینا ہوتا ہے. ایپلیکیشن کا تو مطلب یہی نا کہ آن لائن جواب دیں. 4 آپشن بھی ہوتے ہیں اور 1 گھنٹہ بھی تقریباً ہوتا ہے، تو کسی کو فون کر لیا کریں. آپ بھی کسی سے مدد لے لیا کریں، گھر میں بھی تھوڑی ذہنی آزمائش ہو جائے گی انشاءاللہ اس کے ذریعے. اور آپ نے کہا کہ بڑے پسند ہیں تو بھائی ماشاءاللہ بھی کہہ دیا کریں اور دعا بھی کر دیا کریں کہ اللہ پاک اخلاص بھی مجھے عطا فرمائے. اگلی کال دیجیے گا. محمد ظفر نوید طاری بات کر رہا ہوں مرکز الاولیاء لاہور سے. میں نے عرض یہ کرنی تھی جی عبدالحبیب صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر یہ 2 قرآن اندازیاں کر لیں جو سوال ناظرین سے کیا جاتا ہے، ایک اسلامی بھائیوں کی الگ اور اسلامی بہنوں کی الگ. کیا بات ہے. مدنی منع کہاں جائیں گے، خصوصی اسلامی بھائی کہاں جائیں گے، پھر بزرگ الگ آ جائیں گے. تو ماشاءاللہ سبھی کو موقع ملتا ہی ہے نا. اسلامی بہنوں کو بھی تحفہ چلا جاتا ہے. ویسے ہی ہم 5 قرآن دازیاں ایپلیکیشن میں کر رہے ہیں. بہرحال آپ کی رائے پہنچ گئی ہے ہماری مجلس کی طرف. آخری کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. مونس اتاری عرض کر رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارا پیارا پیارا سلسلہ ذہنی آزمائش کی آمد ہو چکی ہے. اللہ ذہنی آزمائش کرنے والوں کو سلامت رکھے اور بالخصوص ہمارے عبدالحبیب بھائی کی عمر میں عمل میں خوب برکتیں عطا فرمائے. عبدالحبیب بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے، یہ آپ سے عرض کرنا ہے کہ جو اپلیکیشن ہے ذہنی آزمائش کی کوئز، تو اس میں جو سوال پوچھا جاتا ہے تو اس میں اگر رانگ آنسر ہو گیا تو سوال رانگ بتا کر چلا جاتا ہے. اگر ایسا ہو جائے کہ وہاں پر جو صحیح کا ہے اس پہ گرین کر کے کچھ آنے لگے تو برائے کرم آپ کی مہربانی. آپ کو اس وقت تو جواب رانگ ہو گیا، صحیح کیا ہے اس کے لیے ذہنی آزمائش دیکھتے رہیے. ہم صحیح یہاں جواب دیتے تو ہیں الحمدللہ. اصل میں اس کی بھی کچھ وجوہات ہیں. کسی کو صحیح پتہ چل جائے گا تو وہ دوسرے کو پتہ چل جائے گا. تو بہتر ہے کمپٹیشن رہنے دیں. تھوڑی دیر بعد یہاں ہم بتا دیں گے آپ کو کہ کیا صحیح جواب تھا اور کس کس نے صحیح جواب دیا. بہت شکریہ آپ سب کی کالز کا. آپ سب کا بھی بہت شکریہ. اپنی جگہ تشریف لے جائیں. ہمیں اسکور بورڈ ایک بار پھر دکھائیں اور دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ کہاں تک پہنچا ہے. جی یوسف بھائی ایک سوال بھی کر لیں گے ہمارے ناظرین سے. اسکور بورڈ پہلے دیکھ لیتے ہیں. اور اسکور بورڈ بتا رہا ہے کہ 22 22 اور 22 تینوں ٹیمیں برابر برابر ہیں اور 22 22 نمبر ہیں انشاءاللہ. یوسف بھائی ایک سوال کیجئے. یہاں پر موجود حاضرین سے سوال جواب دیں گے؟ چلیں آسان سا سوال کر لیتے ہیں. قرآن مجید فرقان حمید میں بہت ساری صورتیں ہیں جو مختلف الفاظ سے شروع ہوتی ہیں، مگر لفظ قد سے شروع ہونے والی صورتیں بتائیں. کوئی 2 بتا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ، میرا نام بلال اتاری ہے، میں باب المدینہ کراچی سے. سورہ مجادلہ اور سورہ قدر. قدر تو نہیں ہے نا، مجادلہ ہے. مجادلہ. چلیں اگلے کسی اور اسلام میں سے لے جواب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام احمد رضا ہے، باب المدینہ کراچی سے. جی سورہ مجادلہ اور سورہ مومنون. جی یوسف بھائی چلیں جناب ماشاءاللہ. تحفے میں کیا دے رہے ہیں؟ جواب صحیح دے دیا ہے اور انہیں انشاءاللہ ہم زبردست قسم کا تحفہ
रोज़तुल जन्ना का मुबारक कालीन का पीस। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें अब तीनों इस्लाम भाई, तीनों टीमें अपना अपना इस्लाम भाई भेज दें। एक वीडियो कॉल भी आई हुई है, कुछ वीडियो कॉल्स भी शामिल कर लेते हैं और फिर सेगमेंट तहरीर कीजिए शुरू करते हैं। दिखाइए वीडियो कॉल्स। अब ज़ैनी भाई आपका सिलसिला बहुत अच्छा लग रहा है। ये बैनर बना के मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। इतने छोटे छोटे बच्चे भी इतने एक्साइटमेंट के साथ देख रहे हैं। किस टीम के साथ होंगे अब्दुल्ला भाई? ये तो पता नहीं। आजमाइश के साथ। हाँ ये माशाल्लाह मतलब मदनी चैनल का ये सिलसिला अल्लाह की रहमत से बड़ी उम्र से लेकर छोटी उम्र के बच्चों तक सबके लिए अल्हम्दुलिल्लाह एक्साइटमेंट का बाइस है। लोग देख रहे हैं और ये आप सबकी दुआओं की वजह से। आप दुआ किया करें अल्लाह पाक हमें सवाब से महरूम ना करे, इखलास की दौलत भी अता फरमाए। हमारी पूरी टीम के लिए दुआ करें। यकीन करें मैं तो थोड़ी देर पहले सिलसिले में आता हूँ मगर हमारे इस्लाम भाई कई घंटों पहले से तैयारी कर रहे होते हैं। बल्कि एक डिपार्टमेंट तो ज़हनी आजमाइश का ऐसा है जो सारा साल काम करता है। ये जो सवालात आप सुन रहे हैं ना, ये ऐसे तैयार नहीं हो जाते। माशाल्लाह कुछ इस्लामी भाई हैं और वो भी एक इस्लाम भाई तो वो है जो हमें ज़हनी आजमाइश से ही मिले। इंशाल्लाह वक्त आने पर उनका तारुफ भी कराएंगे। ज़हनी आजमाइश की टीम से ही वो आगे आए और हमें उनकी जहानत इतनी अच्छी लगी कि हमने उनको अपने मदनी चैनल के लिए अंदर ही उनको शामिल कर लिया और पूरा साल उन्होंने ज़हनी आजमाइश पर कई माह काम किया और ये इतने खूबसूरत सवाल उन्होंने बनाए हैं। अल्लाह इन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। वाकई इस बार जो है बड़े खूबसूरत सवालात जी, सवालात माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। आ जाए जनाब, अब सारे इस्लाम में आ जाएं और अब तहरीर कीजिए। बापू पर्चियां भिजवाएंगे इंशाल्लाह। जी तीनों टीमें एक एक इस्लाम में भेज दें। आपको मार्कर्स मिल गए, मार्कर्स ले लीजिए अपने अपने अपनी जगह पर आ जाएंगे। जी आप कहाँ से हैं? रहीम यार खान से हैं। जी आप इधर आ जाएं, मीरपुर खास वाले यहाँ आ जाएं और रहीम यार खान वाले वहाँ, आप रहीम यार खान वाले यहाँ आ जाएं, लाला मूसा वाले वहाँ चले जाएं। चलें तीनों इस्लाम में एक एक पर्ची निकालें। चलें हमारे रहीम यार खान वाले इस्लामी भाई को जो शख्सियत है इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह। देखिए थोड़ा सा जगह देकर लिखेंगे तो हमारे नाज़रीन भी देख सके, जब मैं कहूँगा जब लिखेंगे इंशाल्लाह। मीरपुर खास के इस्लामी भाई को बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में लिखना है। आबाद रहे तेरा पाक पतन, क्या बात है जनाब। और माशाल्लाह लाला मूसा के इस्लामी भाई को हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में लिखना है। हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी जी कॉल लेते हैं थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह। आपका वक्त शुरू होता है अब। मार्कर मिल गया आपको? एक मिनट रुक जाइएगा, अभी रुक जाइएगा, जरा रुक जाइएगा। जी आपके पास था ना? अच्छा नीचे गिर गया। जी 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 इंशाल्लाह दीजिए, मार्कर दे दे, कोई बात नहीं, इंतजाम हो जाता है कभी कभी। चलें अब आपका वक्त शुरू होता है। 60 सेकंड्स है, जल्दी जल्दी शख्सियत के बारे में लिखें। चलें जनाब, लाला मूसा वालों ने लिख लिया है। एक बार फिर गौर कर लें, चेक कर लें, कोई गलती ना हो। जल्दी में बाज़ औक़ात गलती हो जाती है। हिजरी की जगह हाँ लिख दें, रहमतुल्लाह ताला अलैह भी लिख दें अच्छी नीयतों के साथ जब वक्त है आपके पास। चलें जनाब, हमारे मीरपुर खास वाले भी जल्दी करें, 25 सेकंड रह गए। बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर के बारे में भी लिखा जा रहा है। हजरत जुनैद बगदादी, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जनाब। 10 सेकंड रह गए। 3, 2, 1 और वक्त खत्म हो गया है जनाब, रुक जाइएगा। अब मीरपुर खास वालों की तरफ चलेंगे। बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनकी सने विलादत आप जरा साइड पे हो जाएंगे ताकि हमारे नाजरीन भी देखते रहें। 569 सिने हिजरी, 569 सिने हिजरी आपकी विलादत का साल है। मुल्तान पाकिस्तान में आपकी विलादत हुई। पाकपतन शरीफ में आपका मकाम वफात है, बाजार भी वहीं है। 5 मुहर्रम 664 सिने हिजरी। जनाब हमारे मीरपुर खास वालों ने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है।
अब बारी है रहीम यार खान वालों की। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये वही हैं जिन्होंने बुखारी शरीफ लिखी है और 194 हिजरी सने विलादत है। बुखारा उज़्बेकिस्तान में विलादत हुई। समरकंद उज़्बेकिस्तान में आपका मज़ार भी है। 256 सने हिजरी 10 शव्वाल आपने लिखा है, ये यकुम शव्वाल है। थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, मजलिस बताएगी कि नंबर पूरे देंगे या कुछ काटे जाएंगे। अब आते हैं हम लाला मूसा वालों की तरफ। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, बिल्कुल ठीक है। 217 सने हिजरी आपने लिखा, नहीं जनाब, ये 218 सने हिजरी है हजरत जुनैद बगदादी। मैं पहले कह रहा था जल्दी लिख लिया है, चेक कर लें। बगदाद इराक 27 रजबुल मुरज्जब 297 सने हिजरी। दोनों से छोटी छोटी गलती हुई है। मीरपुर खास वालों ने पूरा सही लिखा है। जनाब मजलिस बताए क्या करना है। मीरपुर खास वालों को 3 नंबर मिलेंगे, बाकी दोनों टीमों को 2-2 नंबर मिलेंगे। और तहरीर कीजिए में एक सवाल ही था, अपनी जगह वापस तशरीफ रखेंगे आप। जनाब अब आखिरी सेगमेंट की तरफ जाएंगे हम, और आखिरी सेगमेंट फैसला करेगा कि आज किस टीम ने आगे जाना है, और वो टीम का फैसला होगा। अब है आखिरी सेगमेंट जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जनाब सफर है मगर अकेले जो हमारा सेगमेंट है उसका वक्त शुरू होता है। तीनों इस्लामी भाई अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो जाएंगे सारे, और मीरपुर खास वाले चले जाएंगे रहीम यार खान की तरफ, रहीम यार खान वाले इधर आ जाएंगे, और लाला मूसा वाले उधर चले जाएंगे। बीच के इस्लामी भाई तब्दील होंगे क्योंकि कोई मशवरा करने की इजाज़त नहीं है। और ये भी याद रहे कि किसी भी इस्लामी भाई को ऑप्शन के लिए इशारा करने की भी इजाज़त नहीं है। देखिए ये अमानत होती है, अगर आपको जवाब आता है तो आप अपने तक रखिए। ये शरन भी दुरुस्त नहीं है, अखलाकन भी दुरुस्त नहीं है। और यहाँ भी कोई इस्लामी भाई टीम में भी ऑप्शन के लिए अगर इशारा करेंगे और अगर हमने उसे देख लिया तो उसको मुकाबले से बाहर भी किया जा सकता है। तो बराए करम ऐसी कोई हरकत कोई भी ना करे। ये इन सब इस्लामी भाइयों की जो तैयारी है, जो इनकी माशाल्लाह इल्म दीन है, उसके लिए भी ज़रूरी है कि इंसाफ के साथ सही तरीके से मुकाबले में ईमानदारी से हिस्सा लिया जाए। मैं उम्मीद करता हूँ कि इल्म दीन के सिलसिले में बड़े अच्छी नीयतों के साथ हम सब शामिल रहें ताकि हम सवाब से महरूम ना हो। स्कोर बोर्ड देख लेते हैं। मीरपुर खास के इस्लामी भाई 1 नंबर से आगे हैं। लाला मूसा और रहीम यार खान वाले एक साथ 1-1 नंबर से पीछे हैं। याद रहे हमें एक ही टीम आगे ले जानी है, एक ही टीम आगे जाएगी और 2 टीमें आदम से जुदा हो सकती है। मगर अब चूंकि सफर अकेले है और हर इस्लामी भाई से मेरे पास 9 सवालात हैं तो एक सवाल ही किया जाएगा। सिर्फ एक सवाल का मौका है आपके पास, कोशिश कीजिएगा गलती ना हो। एक गलती टीम को मुकाबले से बाहर कर सकती है। बारी मीरपुर खास वालों की है। नोमान अत्तारी सवाल का नंबर पसंद करेंगे। जी नोमान। नंबर 6। बताइए नंबर 6 के पीछे क्या सवाल है। नोमान की किस्मत कुछ अच्छी लगती है। शबे बरात कब होती है? 27 शाबान, 27 रजब, 15 शाबान, 29 रमजान। शबे बरात कब होती है? दोबारा स्क्रीन पर दिखाया जाए, सारे इस्लाम भैया खामोश रहेंगे। 15 शाबानुल मुअज़्ज़म को। देखिए इसमें 27 शाबान भी लिखा है, मगर फिर भी आपने 15 शाबान कहा है। सब मिल के जवाब दें। जवाब दुरुस्त है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। नोमान के सर से बोझ उतर गया है, अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। अब अगले इस्लामी भाई की बारी है, और अब बारी है रहीम यार खान वालों की। नंबर पसंद करें। 5 नंबर। सोबान भाई ने नंबर 5 पसंद किया है। सुलह हुदैबिया को किस सूरत में फतह मुबीन कहा गया? सूरह फतह, सूरह नून, सूरह काफ, सूरह फातिर। सूरह फतह में। आपने कहा सूरह फतह। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। रहीम यार खान वालों ने भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है लाला मूसा वालों की। नंबर पसंद करें। 4 नंबर। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान पर लिखी गई किताब अश-शिफा के कौन मुसन्निफ हैं? आला हजरत इमाम आजम
काजी इयाज मालिकी, इमाम नववी शाफई। काजी याज मालिकी अलैह। क्या आप कंफर्म हैं? आपने कहा काजी इयाज, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। तीनों इस्लामी भाइयों ने दुरुस्त जवाब दे दिए जनाब। अब बारी है अली जान की। अली जान के हाथ में मीरपुर खास वालों की जान है जनाब। नंबर पसंद करें। नंबर 2। नंबर 2। पहली वही में कितनी आयत नाजिल हुई थी? 7, 6, 15 या 30? ये 20, सॉरी 5, 7, 1 या 20? कौन सा जवाब दुरुस्त है? गौर से जवाब दीजिएगा। 1। आपने कहा 1 पहली वही थी, मगर उसमें 5 आयतें नाजिल हुई। अली जान से गलती हो गई है जनाब। अब बारी है रहीम यार खान वालों की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। नंबर 1। नंबर 1। नमाज के अहकाम किताब में नमाज के कितने वाजिबात लिखे हैं? 7, 6, 15 या 30? नमाज के चार वाजिबात कितने लिखे हैं? गौर से सवाल देख लीजिए। नमाज के वाजिबात में, नमाज के अहकाम किताब में नमाज के कितने वाजिबात लिखे हैं? 7, 6, 15 या 30? 30 वाजिबात लिखे। आपने कहा 30 वाजिबात और जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह, लाला मूसा वालों की बारी है। नंबर पसंद करें जी। नंबर 7। नंबर 7। उन नबी का नाम बताएं जिन्होंने सबसे पहले कुछ तहरीर किया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत शीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सबसे पहले कुछ तहरीर किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। आपने कहा हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मुकाबला बिल्कुल आखिरी मराहिल में जाता हुआ। अब एक एक इस्लामी भाई बाकी रह गए हैं। अब बारी है मीरपुर खास के इस्लामी भाई की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। किधर है मीरपुर खास वाले? उधर गए हुए हैं। रेहान रजा। 3 नंबर। बहुत जरूरी है ये जवाब देना मीरपुर खास वालों के लिए। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम क्या है? बीबी हाजरा, बीबी सारा, बीबी जैनब और बीबी मरियम। हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम क्या है? बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सफा मरवा के दरमियान दौड़ने वाली अजीम खातून बीबी हाजरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह। अब बारी अगली टीमों की है। अगर कोई टीम गलती करती है तो मीरपुर खास को मौका मिलेगा, और अगर दोनों टीमों में से कोई एक सही जवाब देता है, एक पीछे रह जाता है, तो वो टीम आगे बढ़ सकती है। बारी है अब जनाब रहीम यार खान वालों की, और बंदा पहुंचा इधर जी। नंबर पसंद करें। नंबर 9। नंबर 9। किस सहाबी ने अपना घर हजरत अली और हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के लिए दिया था? हजरत अबू अय्यूब अंसारी, हजरत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत हारिसा बिन नोमान, हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ। किस सहाबी ने अपना घर दिया था मौला अली और बीबी फातिमा के लिए? सुभान अल्लाह। हज़रत हारिसा बिन नोमान ने। ये जवाब आपने क्यों दिया? क्योंकि वो हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इनका कुछ ताल्लुक है, इसलिए। नबी ये पाक पता है किसके घर में रहे थे जब मदीने आए थे? अबू अय्यूब अंसारी। और वो भी ऑप्शन था, मगर आपने कहा हारिसा बिन नोमान। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह। अब मुकाबला बराबर हो सकता है अगर लाला मूसा के इस्लामी भाई जवाब दें। और आखिरी नंबर है, सवाल बताइए जनाब। 8 नंबर। मुजद्दिदे अल्फ सानी किन का लकब था?
हजरत शेख अहमद फारूकी सरहंदी, हजरत शेख मोहम्मद बकारुद्दीन, आला हजरत इमाम अहमद रजा खान, बाबा फरीद गंज शकर। बारी है लाला मूसा वालों की। हजरत शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह ताला। हजरत शेख अहमद फारूकी सरहंदी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह, आज फिर मुकाबला बराबर हो गया है। अब 2 टीमें हैं, लाला मूसा और रहीम यार खान। कुछ देर बैठ जाइए, पानी पी लीजिए, अपनी अपनी जगह पर भी आ जाएं। इस्लामी भाई अपनी जगह पर आ जाएं। आज 3 में से 2 टीमें फिर बराबर हो गई हैं नाजरीन। है भाई, 2 टीमों में से एक टीम का फैसला करना है। अब देखना यह है मजलिस क्या करती है। मजलिस की ज़हनी आजमाइश शुरू हो चुकी है जी, अब मजलिस की बारी है। जी जनाब, इसे लाला मूसा वाले अगर आगे चले गए तो ये मूसा लाला खिलाएंगे किसी को? हाँ, ये मूसा लाला तो हमें ही खिलाना पड़ेगा इनको। जनाबे वाला, मजलिस बताए कि क्या करना है। ठीक है, बारी बारी एक एक सवाल आपको दिखाया जाएगा और आपने अपने उस स्क्रीन पर सवाल होने वाले सवाल का जवाब देना है। पहले रहीम यार खान वालों से सवाल होगा, मशवरा कर सकते हैं क्योंकि उसमें ऑप्शन कोई नहीं होगा। और इसी तरह फिर लाला मूसा वालों से सवाल होगा। जो जवाब नहीं दे सकेंगे वो मुकाबले से बाहर हो जाएंगे। जी, रहीम यार खान वालों को सवाल दिखाया जाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का ज़ाहिरी विसाल किस दिन हुआ? के दिन। माइक पे दोबारा बोलें। जुमुअतुल मुबारक के दिन। जी बताइए, क्या ये जवाब दुरुस्त है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है लाला मूसा वालों की। नंबर पसंद करेंगे जनाब। जन्नत में उलमाए किराम आम मोमिनीन से कितने दर्जे बुलंद होंगे? जी, जन्नत में उलमाए किराम आम लोगों से 70 दर्जे बुलंद होंगे। जनाब 70 दर्जे बुलंद होंगे, क्या यह जवाब दुरुस्त है? 700 दर्जे बुलंद होंगे। अल्लाह अकबर। बहरहाल बहुत अच्छा मुकाबला रहा। मीरपुर खास, लाला मूसा और जनाब हमारी तीनों टीमें बड़ी अच्छी थी, मगर किसी एक ही टीम ने आगे जाना था। तीनों टीमों से गुजारिश है आगे आ जाएं और इंशाल्लाह रहीम यार खान वाले आज मुकाबले में आगे बढ़ गए हैं, इनको मुबारकबाद पेश करते हैं। और जो बाकी 2 टीमें हैं उनको तहाइफ भी देंगे, नाजरीन की कुरानदाजी भी करेंगे और इंशाल्लाह मुकाबले में लेकर इनको आगे चलेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब ये लाला मूसा के इस्लामी भाइयों के लिए तोहफा है, माशाअल्लाह। और ये हमारे मीरपुर खास वन ऑफ द ब्रिलियंट टीम आज हमसे जुदा हो रही है, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। और सराइकी इलाके से आए हुए हमारे रहीम यार खान वाले आज बड़े टफ मुकाबले के बाद आगे पहुंचे हैं। नाजरीन, अब वक्त हुआ है हमारे नाजरीन की क्या राय थी, इन 3 टीमों में से किस टीम ने आगे जाना है। अच्छा, आज चूंकि 3 टीमें थी तो हमारा ऑप्शन नहीं होता कंप्यूटर में, तो आज कुरानदाजी दिखाते हैं कि आज जो सवाल किया गया था वो सवाल भी रिपीट करते हैं, उसका जवाब भी बताएंगे आपको और फिर कुरानदाजी दिखाते हैं। जी जनाब, आज जिसने सबसे पहले जवाब दिया जवाद रजा हैं और फौरी तौर पे इन्होंने जवाब दे दिया था, तो पहले नंबर पे वो आए, उनको भी इनाम मिलेगा। मुदस्सिर रजा, शहजाद, दुआ मुजफ्फर, आले रसूल, उन सब की आईडीज भी मौजूद है। बेहतर यह है कि नाजरीन इसकी पिक्चर ले लीजिए ताकि आप चेक कर लें कि इस आईडी में अगर आप हैं तो आप राब्ता कीजिएगा, हमारी मजलिस भी राब्ता करेगी और आप तक तोहफा पहुंचाएगी। अगर सवाल रिपीट कर दिया जाए तो उसका जवाब भी मैं बता दूं ताकि जिनको जवाब नहीं पता था उन्हें पता चल जाए। मस्जिद खैफ कहां पर है, ये सवाल था और इसका सही जवाब है मिना में। अल्लाह पाक आपको और मुझे बार बार हज की सआदत अता फरमाए। तो जब मिना जाएंगे इंशाअल्लाह तो ये मस्जिद खैफ में 3840 के करीब लोगों ने अटेम्प्ट किया, जवाब देने की कोशिश की। 1800 आशिकान रसूल ने सही जवाब दिया, कुछ ने रॉन्ग किया। अगली बार ज्यादा कोशिश कीजिएगा। अब यहां मौजूद इस्लामी भाइयों की कुरानदाजी है 559
नंबर अगर किसी का है तो वो बताएं। 559, ठीक है, आगे आ जाएं। और बच्चों में से अब नंबर है 710, माशाल्लाह 710, 710, माशाल्लाह, आगे आ जाएं। और 710 नंबर भी इनाम आ जाएं, बच्चों और बड़ों दोनों का हो गया। आइए इनामात दे दीजिए इंशाल्लाह। और अब कल के लिए सवाल यूसुफ भाई कर लीजिए। अच्छा, परसों के लिए, अच्छा चलें जनाब। सवाल ये है सारे इस्लाम भाई जो नाजरीन हैं जिनको मैसेज के जरिए जवाब देना है, जो आपने सिलसिला शुरू होने से पहले जवाब देना है, कि आप ये बताइए कि अशरा मुबश्शरा में कितने सहाबा हैं। अशरा मुबश्शरा जिन सहाबा को कहा जाता है उनकी तादाद क्या है। SMS कीजिए, जवाब दीजिए, कल इंशाअल्लाह ऐलान होगा। अब ये तहाइफ ले लीजिए। तमाम इस्लाम भाई सलातो सलाम के लिए खड़े हो जाए। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम। गौसे आज़म इमाम मुत्तक़ा वन्नुक़ा, जलवाए शान कुदरत पे लाखों सलाम। काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम, तो मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हाँ रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हाँ रज़ा। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। माशाल्लाह मदनी चैनल के बहुत ही प्यारे मुबल्लिग राशिद मदनी भाई भी आए हुए हैं। राशिद भाई मंच पर आ जाएं। आपके हाथ से फैज़ान अबू हुरैरा इंशाल्लाह इनाम देंगे। और ये इनाम हम देंगे माशाल्लाह हमारे मीरपुर खास के फैज़ान नाम है, नोमान भाई को इंशाल्लाह हम ये तोहफ़ा दे रहे हैं माशाल्लाह हमारे राशिद भाई के हाथों। माशाल्लाह राशिद भाई भी बड़े ही प्यारे ज़हीन मदनी इस्लामी भाई हैं। अल्लाह पाक आपको फैज़ान अबू हुरैरा नसीब फरमाए माशाल्लाह। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। आइए देखते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन, कल भी ज़हनी आजमाइश बराह रास्त होगा। किस टीम का किसके साथ मुकाबला है, आइए देखते हैं। देख ले जिस रोशनी में हम जिना के रास्ते, देख ले जिस रोशनी में हम जिना के रास्ते। इस्लामी भाइयों के दरमियान कल मुकाबला होगा। 9:30 बजे बराह रास्त फिर हाजिर होंगे। याद रहे कल जुमेरात है, दुनिया भर में जहाँ कहीं है हफ्तावार इज्तिमा में आपने शिरकत करनी है। दावत इस्लामी के जुमेरात की रात दुनिया भर में हफ्तावार इज्तिमा, वीकली इज्तिमात होते हैं, उसमें ज़रूर शिरकत फरमाया करें। इज्तिमा के बाद इंशाअल्लाह कल बराह रास्त सिलसिला लेकर हाजिर होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका
व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिहक्कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, बहुत ही प्यारा सिलसिला मुफ्ती अली असगर साहब का शान मुहम्मदी बरा फौरी तौर पे इस सिलसिले के बाद देखेंगे। इल्म दीन से भरपूर ये सिलसिला है, ज़रूर उसमें भी शामिल रहिए। सल्लु अलल हबीब। माशाअल्लाह। दिखा दे रास्ते, इल्म और इरफान